बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्त, आज मैं आपको एक 1.5 दर्जन बकरे दिखाना चाहता हूँ। ये कुर्बानी वाले ये बकरे अल्हम्दुलिल्लाह 2 दांत होने के करीब है मेरे भाई। इन बकरों को आप इस टाइम बेहतरीन माशाल्लाह सस्ते रेट पे मंगवा सकते हो भाईजान। ये बकरे अल्हम्दुलिल्लाह एक तो तैयार हो चुके हैं, क्योंकि मुझे दोस्त कहते रहते हैं ना कि रियाद भाई आप बकरे जो है ना बहुत कम दिखा रहे हो। मैंने कहा छोटे बकरे तो वैसे भी आप लोगों के पास सही नहीं पलते, लेकिन तैयार बकरा जो है ना आपको देना चाहिए। बस अब अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आप कहते हो कि रियाद भाई ऐसा बकरा होना चाहिए कि तैयार, माशाल्लाह ये बकरे तैयार हैं कुर्बानी के लिए मेरे दोस्त। ये टोटल बकरे 18 बकरे हैं मेरे दोस्त, 18 बकरे। ये 18 बकरे यानी 1.5 दर्जन बकरे। तो आप जितना भी लें, आपको नज़र आ रहा है सामने बड़ा, और भी मेरे पास जितना आप मंगवाना चाहें, ख़ुद आना चाहें आप ले सकते हैं भाईजान। 100 बकरा भी लें आप, अल्हम्दुलिल्लाह आपको बिस्मिल्लाह गोट फार्म से मिलेगा। ये बकरे माशाल्लाह अभी बेहतरीन वेट वज़न में खड़े हैं और इनकी क्वालिटी भी एक नंबर है। क्योंकि बाद लोग कहते हैं कि रियाज भाई बकरा जो है ना खूबसूरत होना चाहिए, तो खूबसूरत बकरा ही मुझे पता है कुर्बानी पे सेल भी होता है, लोग भी पसंद करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आपको इतना पता है कि लाहौर में सबसे पहले राजनपुरी बकरा सेल होता है, उसके बाद और ब्रीड मक्खी चीना बीतल अबलग बाद में जो है ना सेल होता है। सबसे पहले लोग जो लेते हैं वो राजनपुरी को ही लेते हैं भाईजान। तो इसलिए मेरा दिल भी कह रहा था कि मेरे पास तो मक्खी चीने भी हैं, अबलग बीतल भी हैं, लेकिन क्योंकि बेस्ट ब्रीड जो है ना, सबसे ज़्यादा खूबसूरत ब्रीड, सबको ज़्यादा पसंद आने वाली ब्रीड वो राजनपुरी ही है। तो राजनपुरी ब्रीड मैंने अपने दोस्तों को कि ये मुनासिब समझा कि अपने दोस्तों को ये ब्रीड दिखाऊं। तो आज जो ये ब्रीड मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भारी बकरे हैं मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह वेट वज़न आप तो इनका चेक कर सकते हैं, ये फुल तैयार हो चुके हैं समझोगे। आप इसको 8 महीने मज़ीद पालेंगे, आप अंदाज़ा खुद कर सकते हो तो ये कितना जो है ना वेट वज़न हो जाएगा। अब हमने इसको आंडल इसलिए खड़ा है कि हाइट पूरी कर लें। इन्होंने हाइट अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कर लिया है, पूरी हाइट के हो चुके हैं माशाल्लाह। अब सिर्फ इनको खसी करवाना है मेरे भाई। बस आपने खुराक लगानी है, गंदम या वंडा आप जो भी बनाते हैं, देसी वंडा बनाते हैं, उसको इसको डालें, फिर इनका वेट बढ़ता देखें। ये बकरा फिर आप 3 से 3.5 लाख का कुर्बानी पे आसानी के साथ सेल करते हो। हमसे भी ऐसे होता है, आपसे भी ऐसे होता है। तो लाहौर में माशाल्लाह इसकी जो डिमांड है अल्हम्दुलिल्लाह, तो किसी जानवर की यानी किसी बकरे की इस तरह डिमांड नहीं होती भाईजान। ये बकरे उम्र में माशाल्लाह साल के हो चुके हैं, ठीक है। छोटा माल तो आपको पता है आपको ही तंग करता है, क्योंकि छोटा माल कभी कुछ खाता नहीं है, मोशन लग जाते हैं वगैरह वगैरह, क्योंकि उसका इतना मैदा ऐसा नहीं होता जैसे हम खुराक डालते हैं नई जगह पे। तो इस वजह से जो है ना ज़रा परेशानी बनती है। हमने कहा अपने दोस्तों को जो है ना बड़ा माल, बड़े बकरे यानी कि तैयार वाले बकरे दें, जिससे उनको रोज़ी भी ज़्यादा बचे और उनको माशाल्लाह पालने में भी कोई टेंशन और दिक्कत पेश ना आए। तो आज जो ये बकरे आप देख रहे हैं माशाल्लाह मेरे भाई, ये ठीक 2 महीने बाद 2 दांत होंगे। 2 से 3 महीने के अंदर अंदर सारे बकरे 2 दांत होंगे और 2 दांत बकरे हो जाएंगे। अब वेट वज़न में तो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह कोई टेंशन नहीं है, वेट वज़न भी अच्छा हो चुका है इनका। और अच्छे वेट वज़न के बकरे सिर्फ मेरे पास ही मिलते हैं भाईजान। इनका मैं आपके साथ जो रेट शेयर करने वाला हूँ वो तो आप मुझे फ़ौरन ही कॉल करेंगे। नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। जितने मेरे दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं या अपनी कुर्बानी के लिए पालना चाहते हैं, वो टाइम ज़ाया ना करें, मेरे इस नंबर पे कॉल और व्हाट्सअप करके ये बकरे मंगवा भी सकते हो। और ख़ुद लेने के लिए आते हो तो मेरी लोकेशन है डेरा गाजी खान, जगह का नाम है बाईपास चौक, चुंगी नंबर 5, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे भाई जो बकरे खड़े हैं सिर्फ आपके लिए ही खड़े हैं। मैं वैसे आपको पता है हर क्वालिटी रखता हूँ, हर नस्ल का बकरा रखता हूँ, लेकिन मुझे भी दिली तौर पे अपने यही पसंद होते हैं। राजनपुरी ब्रीड जो है वो तैयार ब्रीड हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है पूरे पाकिस्तान में इस जैसा बकरा खूबसूरत या बिकरे वाला नहीं होता, सिर्फ यही होते हैं।
تو میرے بھائی جو یہ آپ بکرے دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو 50 چاہیے یا 100 چاہیے، 10 چاہیے، 20 چاہیے، جتنا بھی چاہیے آپ اپنی مرضی کے مطابق، جتنا آپ کو ضرورت ہے ضرورت کے مطابق آپ لے سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو آج میں جو یہ بکرے دکھا رہا ہوں میرے بھائی، یہ اسی وقت انشاءاللہ آپ جو ہی ویڈیو میرے دیکھ رہے ہوں گے میرے دوست، تو میں ان دوستوں کو مخاطب ہوں جو میرے پرانے دوست ہر سیزن پہ مجھ سے بکرا خریدتے ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو خاص ہے، کیونکہ بھائی جان تیار بکرا نہیں ملتا، ایسا چھوٹا ملتا ہے۔ تو مجھ سے کچھ دوست کہتے ہیں ریاض بھائی ہم نے فلاں سے لیا بکرا، تو وہ بکرے جو ہے نا دندے نہیں ہوئے۔ ایسا مال آپ خریدو نا، وہ بھی سستے ریٹ پہ، بسم اللہ فارم گوڈ سے، تو آپ کو پتہ ہے کتنا سستا ملے گا، سستا بھی ملے گا، 2 دانت ہونے میں بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، نفع بھی ڈبل کماؤ۔ بھائی جان آپ سستے کے پیچھے بھاگ کے دوسروں سے پیسہ اپنا ضائع کرتے ہو، اچھی چیز خریدو، پیسہ بھی کماؤ عزت سے، نہ کوئی ٹینشن نہ جھنجھٹ ہو۔ تو میرے بھائی آج جو یہ بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں میرے بھائی، ان کا ریٹ میں آپ کے ساتھ فکس کر دوں گا، یعنی کہ فل سائز والا بکرا جو قربانی پہ 3 لاکھ کا بکنے والا بکرا، 3 سے 3.5 لاکھ کا بکنے والا بکرا آج آپ کو میرے فارم سے ملے گا صرف 70,000 کے حساب سے۔ ریٹ تو فائنل ہے میرے بھائی، 70,000 کے حساب سے ایسا کوئی بکرا کوئی بندہ بھی نہیں دے سکتا آپ کو، میں دے رہا ہوں۔ اگر آپ میرے بھائی جلدی رابطہ کر لیں گے تو 70,000 کے حساب سے اس ٹائم میں آپ کے ساتھ زبان کر دے رہا ہوں۔ بھائی جان کچھ دوست ٹائم پاس کرتے ہیں، جو بندہ جس بندے کو یہ ریٹ اچھا لگے، بکرے اچھے لگیں، وہی مجھے کال کر سکتا ہے، ٹھیک ہے بھائی جان، اس سے کم نہیں ہوگا۔ ریٹ میں نے صرف اس لیے 70,000 دیا، ورنہ یہ بکرا اس ٹائم بھی یہ بکرا 1,10,000 کا ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ اکیلا کر کے دیکھیں یہ بکرا اس ٹائم بھی 1,10,000 کا ہے۔ صرف کیا ہے ابھی سیزن ذرا منجی کا سیزن آ گیا ہے، یعنی چاول کی کٹاند کا، تو اس وجہ سے ذرا ریٹ ڈاؤن ہے، تو میں آپ کو اس ریٹ پہ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے بھائی جان۔ یہ ایسا بکرا آپ کو کہیں نہیں ملے گا اس ریٹ پہ، صرف میرے پاس یہ بکرے موجود کھڑے ہیں، اس ریٹ پہ میں دے رہا ہوں آپ کو۔ آپ 100 لیں، 50 لیں، 10 لیں، 20 لیں، صرف 70,000 کے حساب سے جلدی رابطہ کر لیں میرے بھائی۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں، اور خوبصورت اور تیار ہو چکے ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے، ویٹ دیکھیں ان کا ماشاءاللہ۔ اب بھائی جان جلدی رابطہ کریں گے تو فائدہ آپ کا ہے، لاکھوں روپے آپ کو بچنے ہیں، ہم نے تو سیل کر دینے ہیں، نئے کسٹمر لے جاتے ہیں، خرید کر لے جاتے ہیں، لیکن آپ دوست رہ جاتے ہیں، پھر کہتے ہو ریاض بھائی ہم نے فلاں فارم سے مال لیا تو بچت نہیں ہوئی۔ کیسے بچت ہوگی جب ایسا مال نہیں رکھو گے تو آپ؟ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، زندگی دوبارہ ملیں گے میرے بھائی انشاءاللہ۔ تو یہ نیکسٹ ویڈیو میں، تو آپ نے کسی بھی قسم کا کوئی جانور لینا ہے تو بسم اللہ گوڈ فارم سے آپ کو ملے گا سستے ریٹ پہ۔